कि बिगड़ा हुआ बनता है, हर काम मदीने में बिगड़ा हुआ बनता है, हर काम मदीने में बिगड़ा हर काम मदीने में, हर काम मदीने में कि पाएगा दिले बिस्मिल आराम मदीने आराम मदीने में बिगड़ा हुआ बनता है, हर काम मदीने में ऐ गर्दिश रोजो शब इतना तो करम कर दे, इतना तो करम कर दे, इतना तो करम कर दे ऐ गर्दिश रोजो शब इतना तो करम कर दे, इतना तो करम कर दे काबे में सहर गुजरे और शाम मदीने और शाम मदीने में बिगड़ा हुआ बनता है, हर काम मदीने में किस्मत के धनी वो है जो देख के आए हैं, जो देख के आए हैं, जो देख के आए हैं फैले हुए अनवारे इस्लाम मदीने में, इस्लाम मदीने में बिगड़ा हुआ बनता है, हर काम मदीने में, हर काम मदीने और ये शेर बहुत ही बेहतरीन शेर अल्लामा अदीब मकलपुरी अलैहि रहमत व रिजवान ने कहा है, हर वो आशिक़े मुस्तफ़ा जिसको लोग ताना देते हैं कि तुम्हारा अभी कुछ हुआ नहीं है, तुम अभी तक कुछ नहीं कर पाए हो, एक आशिक़े मुस्तफ़ा का अपने महबूब देखिए क्या जबरदस्त एतमाद और भरोसा है। बतौर खास तमाम फरमाए कि बिगड़ा हुआ बनता है,
ہر کام مدینے میں تسلیم کے ہے بے شک انجام مدینے میں انجام مدینے میں بگڑا ہوا بنتا ہے ہر کام مدینے مدینے میں بگڑا ہوا بنتا ہے ہر کام مدینے میں ہر کام مدینے میں جو کفر سمجھتے تعظیم محمد کی تعظیم محمد کی تعظیم محمد کی کہہ دو کوئی ایسوں کا کیا کام مدینے میں کیا کام مدینے میں جو کفر سمجھتے ہیں تعظیم محمد کو تعظیم محمد کو کہہ دو کوئی ایسوں کا کیا کام مدینے کام مدینے میں بگڑا ہوا بنتا ہے ہر کام مدینے میں کیا کام مدینے میں اور آخری شعر پہ خدمت ہے کہ دیوار و در مکہ ہے ساتھ محمد کے ہے ساتھ محمد کے دیوار در ساتھ محمد کے ہے ساتھ محمد کے کعبے نے بھی باندھا ہے احرام مدینے مدینے میں
बिगड़ा हुआ बनता है, हर काम मदीने।